बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बेनिकाब न्यूज के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। खबर शामिल करते हैं खारियां से राजा नादिर मंसूर की रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी सिफर होकर रह गई। खारियां से राजा नादिर मंसूर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान रेलवे में बतौर मैकेनिक काम करने वाले ज़ोहिर नामी बंदे ने बताया कि जब ट्रेन कराची से रवाना होती है तो हमें फोन करके बताया जाता है ट्रेन में फलां फॉल्ट है, कोटली स्टेशन पर वो फॉल्ट खत्म करना है और हम पहले से ही पानी हथौड़े और दीगर टूल्स लिए ट्रेन आने का इंतजार करते हैं। ट्रेन पहुंचते ही हम काम शुरू कर देते हैं। 15 से 20 मिनट बाद हमें हुक्म मिलता है टाइम कम है, जितना काम हुआ है बाकी अगले स्टेशन पर कराएंगे, आप वहां इतला कर दें। और फिर अगले स्टेशन पर भी ऐसे ही अधूरा काम होते होते ट्रेन लाहौर या रावलपिंडी अपनी मंजिल पर पहुंच जाती है। लेकिन हर स्टेशन पर ट्रेन में रिपेयरिंग और सामान लगने का अलग अलग बिल बनाया जाता है और ऐसे ही हर रोज ट्रेनों के चलने और बिल्स बनते रहते हैं। ये सिलसिला तब तक चलता है जब तक इस ट्रेन को हादसा ना पेश आए और फिर हादसा पेश आने के बाद अपनी नाअहली छुपाने के लिए तकरीबकारी के शक का इजहार करके कमेटी कायम की जाती है। 1 महीने के बाद केस खत्म करके फिर नए हादसे का इंतजार किया जाता है। खारियां से राजा नादिर मंसूर की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद में सेनेट ने तौहीन सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, अहले बैत और अहमाते अल-मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बिल मुतफ़क्का तौर पर मंजूर कर लिया। चेयरमैन सेनेट सादिक चंद्रानी की ज़ेर सदारत इजलास में यह बिल आज़ाद हैसियत से मुंतखब होने वाले रुकन सेनेटर अब्दुल करीम ने पेश किया। कहा कि यह बिल 6 माह से ज़ेर अल्तवा है, लिहाजा अब इसे मज़ीद ताख़ीर का शिकार न किया जाए और ऐवान उसे मंजूर करके कानून साजी करे। बिल पेश करने पर जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने कहा कि आजकल सोशल मीडिया पर सहाबा कराम, अहले बैत, अज़ाम, अम्महात अल मोमिनीन की इंतहाई गुस्ताखी की जा रही है। जो सोशल मीडिया पर तौहीन हो रही है वो इस ऐवान में बयान भी नहीं कर सकता। कहा कि सहाबा कराम, अहले बैत और अम्महात अल मोमिनीन की तौहीन के सबूत लीगल कमीशन बराए तौहीन ने हमें फ्राहम किए। सोशल मीडिया पर मुकद्दस हस्तियों की तौहीन रोकी जाए। सेनेटर मुश्ताक अहमद खान ने कहा कि कौमी असम्बली ने मुतफ़क्का तौर पर तौहीन रोकने का बिल मंजूर किया, इसे यहाँ भी मुतफ़क्का तौर पर मंजूर किया जाए। ऐवान में सहारे ख्याल करते हुए JUI के सेनेटर मौलाना अब्दुल गफ्फूर हैदरी ने कहा कि कुरान ने जब सहाबा अहले बैत को अजीम करार दिया तो हम उनकी तौहीन रोकने के लिए क्यों कानून साजी ना करें। यहाँ से कौमी असम्बली की तरह मुतफ़क्का कानून साजी करके दुनिया को पैगाम दें। जिस तरह अंबिया की तौहीन सजा है, इसी तरह सहाबा अहले बैत की तौहीन की भी सजा है। कहा कि सहाबा अहले बैत और अम्महात अल मोमिनीन की तौहीन की सजा 3 साल बहुत कम थी, इसे बढ़ाया जा रहा है। तौहीन की सजा कम होने की वजह से सहाबा अहले बैत, उम्महात अल मोमिनीन की तौहीन हो रही है। हम अल्लाह को क्या जवाब देंगे कि उनके सहाबा अहले बैत की तौहीन हो रही थी और हम उनकी तौहीन रोकने के लिए लईतो लाल से काम ले रहे थे। सेनेटर पीर साबिर शाह ने कहा कि तौहीन सहाबा अहले बैत, उम्महात अल मोमिनीन बिल को पेश करने वालों को खराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं तौहीन सहाबा अहले बैत, उम्महात अल मोमिनीन रोकने के बिल की हिमायत करता हूँ। कहा कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की जो शान बयान की गई उसकी मिसाल नहीं मिलती। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसे कि आप जानते हैं, मुझे भी जानते हैं, मुफ्ती अबू मोहम्मद और साथ हमारी जानी शख्सियत है। हम इस वक्त सेनेट में हैं और सेनेट से बाहर निकल रहे हैं। और पूरी सुन्नी कौम को बहुत बहुत मुबारक हो, अरसे दराज की जद्दोजहद काम आई और नामूस सहाबा इकराम व अहले बैत इज़ाम का बिल आज पास हुआ। पूरी सुन्नी कौम अस्सलाम वालेकुम और मुत्तफ़िक़ा तौर पे पास हुआ, सेनेट से पास हुआ। में इंशाल्लाह वीडियो में आपको सुनाता हूं। इंशाल्लाह दिलचस्प मामला भी था कि ये पहला बिल का जो भी मुसलसल सेशन शुरू हुआ उसमें मुत्तफ़िक़ा तौर पे मंजूर हुआ। काफ़ी लोगों ने टांग अड़ाने की कोशिश भी की, वो कौन थे, क्या था और किन लोगों ने दोनों तरफ से हिमायत की और सख्ती के साथ का पास करें। इंशाल्लाह उनके नाम भी बताते हैं आपको और उनकी तफसील बताते हैं। बाकी आप जाएं मिठाइयों की दुकानों पे और मेरी आंखों में इस वक्त आंसू हैं, आप मिठाई लें, तकसीम करें। आप पूरी सुन्नी कौम को बहुत बहुत मुबारक। अस्सलाम वालेकुम। खारियां से राजा नादिर मंसूर की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता रात UC ठूठा राय बहादुर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ठूठा राय बहादुर के ज़ेर एहतमाम आलिशान अहले बैत और असमत कुरान सेमिनार मुनक्किद हुआ, जिसमें TLP इलाके भर के कारकुनान और वर्कर्स ने भरपूर शमूलियत की, जिनमें शामिल खताब इलामा आसिम इशफाक रिजवी, खसूसी आमद अमीर PP 28 चौधरी नज़ाकत अली रिजवी, नायब अमीर मोहम्मद आरिफ रिजवी, लीगल एडवाइजर चौधरी मुनाजिर हुसैन एडवोकेट, इलामा नजफ सफ्तर, इलामा हमजा रसूल, फैसल महमूद सैफी, हकीम आसिफ रिजवी और दीगर जबकि मुकामी क़यादत में शामिल थे। हाजी राजा अमजद अमीर तहरीक लब्बैक ठूठा राय बहादुर, राजा जावेद अतारी, इलामा कारी गुलाम अहमद, राजा वकार कादरी, राजा रियाज, राजा काशिफ रिजवी, मौलाना अफजल, मौलाना आदिल, मोहम्मद असजद रिजवी, जाहिद महमूद और दीगर अहले इलाका के कारकुनान TIP के थे।
علماء نے حسینیت اور یزیدیت میں فرق بتاتے اور موجود سابقہ حکومتوں کو خوب آڑے ہاتھوں لیا. کہا کہ یہ حکمران ملک و قوم کے لیے عذاب بن چکے ہیں. ان کو نہ تو اس ملک کی سالمیت سے کچھ غرض ہے، نہ ہی دین اسلام پر کوئی پہرا دے سکتے ہیں. آج غیر مذہب محفوظ جبکہ مسلمان پاکستانی غیر محفوظ ہو چکے ہیں. کراچی سے اسلام آباد دھرنا سرائے عالمگیر پر پہنچ کر کیوں ختم کیا گیا، جبکہ اس کا اصل مقصد پیٹرول اور مہنگائی کو کم کروانا تھا جو اب 3 گنا بڑھ چکی ہے. کیا کوئی ڈیل تھی جو عوام کو 15 دن سے ٹکٹکی پر چڑھائے رکھا؟ بعد میں مذاکرات کامیاب ہو گئے اسی چور اور قاتل حکومت سے. اس سوال کا جواب میں علامات سے مشواق رضوی کچھ خاص نہ بتاتے ہوئے اجازت لے کر رخصت ہو گئے. کھاریاں سے راجہ نادر منظور کی رپورٹ کے مطابق لنگڑیال روڈ کوٹلہ 2 موٹر سائیکل میں خوفناک تصادم، 2 خواتین سمیت 3 افراد موقع پر جاں بحق، 2 نوجوان شدید زخمی. جاں بحق ہونے والی ماں بیٹی بیٹا ہے اور ان تینوں کا تعلق تھانہ گلیانہ کے گاؤں ملکہ سے بتایا جاتا ہے. توشہ خانہ کیس میں عمران خان کی سزا کے خلاف اپیل دائر. چیئرمین پی ٹی آئی کی توشہ خانہ کیس میں سزا کے خلاف اپیل خواجہ حارث اور بیرسٹر گوہر نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی. اپیل میں استدعا کی گئی کہ توشہ خانہ کیس میں ٹرائل کورٹ کا فیصلہ خلاف قانون ہے. مرکزی اپیل پر فیصلے تک سزا معطل کر کے چیئرمین پی ٹی آئی کی رہائی کا حکم دیا جائے اور سزا کالعدم قرار دی جائے. 5 اگست کو ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور نے توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو 3 سال قید اور 1 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی تھی. عدالت کی جانب سے سزا سنائے جانے کے بعد پولیس نے عمران خان کو لاہور میں ان کی رہائش گاہ سے گرفتار کر کے اٹک جیل منتقل کیا تھا. گزشتہ روز اٹک جیل میں قید پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے ان کے وکیل نعیم حیدر کی ملاقات کرائی گئی. چیئرمین پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد نعیم حیدر پنجوتا کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے بتایا کہ انہیں سی کلاس میں رکھا ہوا ہے. چھوٹا سا کمرہ دیا گیا جس میں اوپن واش روم ہے. عمران خان کو دیے گئے کمرے میں دن کو مکھیاں اور رات کو کیڑے ہوتے ہیں. 2023 الیکشن کا سال نہیں. رانا ثناءاللہ نے کہا کہ آئین میں درج ہے کہ 2017 میں جو مردم شماری ہوئی اس پر دوسرا الیکشن نہیں ہو سکتا. آئین میں درج ہے کہ مردم شماری ہو جائے تو حلقہ بندیاں ضروری ہیں. نگران حکومت آئینی تقاضے کو پورا کرتے ہوئے حلقہ بندی کرائے گی. حلقہ بندیوں میں تقریباً 120 دن لگتے ہیں. اس میں کئی ماہ والی بات نہیں. انہوں نے کہا کہ الیکشن ملتوی نہیں ہوں گے اور نگران حکومت بر وقت الیکشن کا انعقاد یقینی بنائے گی. جبکہ نگران وزیر اعظم کے لیے حفیظ شیخ یا دیگر ناموں پر ڈسکشن ہو رہی ہے. ابھی کوئی نام لاک نہیں ہوا. آج شام یا کل تک نگران وزیر اعظم کا نام شاید فائنل ہو جائے. وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ دہشت گردوں سے مذاکرات نہ کرنے کی پالیسی آج کی نہیں اس سے پہلے کی ہے. دہشت گردوں سے مذاکرات کے کوئی حوصلہ افزا نتائج نہیں نکلے. ایک صوبے میں امن و امان کی صورتحال ایسی ہے کہ زیادہ توجہ دی جائے. وزیر اعظم کی جانب سے آج صدر کو قومی اسمبلی تحلیل کرنے کی ایڈوائس بھیجنے کا امکان. وزیر اعظم کی ایڈوائس موصول ہونے کے 1 دن بعد صدر مملکت قومی اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں. وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف کے درمیان اب تک عبوری وزیر اعظم کے لیے کسی بھی نام پر اتفاق نہیں ہو سکا. لیکن نگران وزیر اعظم کے لیے حفیظ شیخ کو کئی حلقوں کا پسندیدہ ترین شخص سمجھا جا رہا ہے. وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف کے درمیان کسی نام پر اتفاق نہ ہونے کی صورت میں معاملہ پارلیمانی کمیٹی کو بھجوایا جائے گا. اگر پارلیمانی کمیٹی بھی کسی نتیجے پر نہ پہنچی تو معاملہ الیکشن کمیشن پر چھوڑ دیا جائے گا. نگران وزیر اعظم کا فیصلہ آج رات 10 بجے تک کیا جائے گا. اس سے قبل رانا ثناءاللہ نے بتایا تھا کہ نگران وزیر اعظم کے لیے شارٹ لسٹ کیے جانے والے ناموں میں حفیظ شیخ کا نام بھی شامل ہے. آئی ایم ایف شرط رواں مالی سال بجلی صارفین سے 721 ارب روپے اضافی وصول کیے جائیں گے. ستمبر تک سماحی ایڈجسٹمنٹ قیمت میں بجلی 1 روپے 25 پیسے فی یونٹ مہنگی ہوگی جس سے 39 ارب موصول ہوں گے. جبکہ ستمبر سے دسمبر تک فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں 4 روپے 37 پیسے فی یونٹ بجلی مہنگی ہوگی اور 122 ارب روپے موصول کیے جائیں گے. اس کے علاوہ سالانہ ریبیسنگ قیمت میں 5 روپے 75 پیسے بجلی مہنگی کرنے سے 560 ارب موصول ہوں گے. وزارت خزانہ کے ذرائع کے مطابق رقم توانائی شعبے کے گردشی قرضے میں کمی لانے کے لیے استعمال کی جائے گی. رواں مالی سال کے اختتام تک پاور سیکٹر کا گردشی قرضہ 2130 ارب تک محدود کیا جائے گا. جبکہ جون 2023 تک پاور سیکٹر کا گردشی قرضہ 2700 ارب روپے کے لگ بھگ ہو چکا تھا. دوسری جانب وزارت خزانہ اور وزارت توانائی کا بجلی مہنگی پلان آئی ایم ایف کو بھی شیئر کر دیا گیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے بے نقاب نیوز.